चाहे महंगाई की बात हो ये सीट खाली रहती है, बेरोजगारी की बात हो, बेघरों की बात हो, ये सीट खाली होती है। वो पाकिस्तान के साबिका वजीर आजम जिसके आप भाई भी हैं, जिसके आप जमानती थे कि ये वापस आएंगे, काश आप उनको भी ये कहें कि कम से कम पाकिस्तान तो वापस आ जाए। हम जनाब लाइन लॉसेस खत्म करेंगे। हमने बिजली बनाई और इन्होंने पीटीआई ने अवाम पे बिजली गिराई। कानून में लिखा गया कि ये LNG के जो प्लांट्स हैं ये चाहे जितना भी महंगा हो आपने इन्हीं को चलाना है। कहाँ है 1 करोड़ नौकरियां, वो कहाँ है 50 लाख घर। वजीर आजम ने कहा कि मुझे खुसूसी कंस्ट्रक्शन के पैकेज की जरूरत है। उस खुसूसी कंस्ट्रक्शन पैकेज के लिए नेगोशिएशन के लिए खुद वजीर आजम ने IMF के मैनेजिंग डायरेक्टर से राब्ता किया। This budget is nothing but a pack of lies. It has been built on a foundation of lies. They may be able to win the war of Facebook and Twitter with fudged numbers and Photoshop, but this is not how you run a country. मैंने डेटा निकाला कि आखिर पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन को 4% ग्रोथ पे इतनी तकलीफ क्यों हो रही है, तो पता लगा कि इनके 5 साल में कोई एक भी ऐसा साल नहीं था जिसमें ये 4% इकोनॉमिक ग्रोथ हासिल कर। ऑपोजिशन को बोलने का मौका नहीं मिलेगा और अवाम को पता ही नहीं चलेगा कि आपका पूरा का पूरा बजट झूठ पे मबनी है। इस बजट के खिलाफ सीधा पिलाई दीवार बन जाएंगे, इसको पास नहीं होने देंगे ना। हमें आज एक नाबालिग सा लेक्चर मिला। ये नाबालिग लेक्चर जिन्होंने जिंदगी में कभी कोई काम नहीं किया, कभी जिम्मेदारी नहीं की, कभी कारोबार नहीं किया, उन्होंने हमें बताया कि मईशत कैसे चलानी है। पार्लियामेंट चल पड़ी है, हमें अपोजिशन को साथ लेकर चलना है। हमने अपोजिशन के साथ जोड़ो कराटे नहीं करने, वो तो आगे ही अपोजिशन मरी हुई है। पाकिस्तान के पार्लिमानी माहौल में अदम बर्दाश्त इस वक्त अपने उरूज पर देखी जा रही है। तशद्दुद का जो सिलसिला कौमी असम्बली में गालम गलोच, बजट की कॉपियों और सैनिटाइजर की बोतलें फेंकने से शुरू हुआ, वो आज बलोचिस्तान असम्बली के बाहर हंगामा आराई और पुलिस से हाथापाई तक पहुंच चुका है। वज़ीर आला बलोचिस्तान को किसी दुश्मन से नहीं बल्कि अपने ही ऐवान में अपनी ही अपोजिशन से बचकर पुलिस के हिसार में ऐवान तक जाना पड़ा। अवाम के मफाद के लिए सियासत का दावा करने वाले अवामी नुमाइंदे पुरतशद्दुद सियासत की वो रविश इख्तियार कर चुके हैं जिसने अवाम को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या इस धींगा मुश्ती, दंगल और हाथापाई के लिए वो अपने कीमती वोट से अपने नुमाइंदे चुनते हैं और अपने टैक्स से उन्हें तनख्वाहें देते हैं। विफाकी बजट पर हुकूमत की जानिब से रिलीफ और अपोजिशन की जानिब से अवाम पर बोझ के दावों ने सवाल खड़ा कर दिया है कि आखिर एक ही बजट पर सच कौन बोल रहा है और सियासत कौन कर रहा है। प्रोग्राम पाकिस्तान का सवाल में खुशामदीद, मैं हूं सादुल हसन। आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान के चंद अहम सवालों पर एक नजर डाल लेते हैं। पाकिस्तान का पहला सवाल है, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के बाद बिलावल भुट्टो के भी बजट पर तहफ्फुज़ात, क्या अपोजिशन के बजट पर तहफ्फुज़ात दुरुस्त हैं? पाकिस्तान का आज का दूसरा सवाल है, बजट 2021-2022 हुकूमत और अपोजिशन के अलग अलग आदाद और शुमार, आखिर सच कौन बोल रहा है? इन तमाम अमूर पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले सबसे अहम तरीन मसले पर बलूचिस्तान असम्बली के बाहर अपोजिशन की जानिब से हंगामा आराई की गई, पुलिस से हाथापाई की गई, असम्बली के दरवाजों को ताले लगाए गए। इस पर बात करेंगे तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया लियाकत शाहवानी साहब वक्त देने के लिए। सर, सबसे पहले तो बताइएगा क्या हुआ, क्यों सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल हो गई, अपोजिशन को ये सब करना पड़ा, पुलिस इन्वॉल्व हुई, वज़ीर आला तक भी ना बच सके इस सारे तशद्दुद से? जी, अपोजिशन ने पहले ही तशद्दुद के लिए माइंड बना लिया था। लास्ट सेशन में असेंबली फ्लोर पे इन्होंने कहा था कि वो बजट पेश होने नहीं देंगे, असेंबली का घेराव करेंगे, धरना देंगे, रोड ब्लॉक करेंगे, और उन्होंने अपने कारकुनों को पत्थर थमा दिए, शीशे तोड़े, एम्बुलेंसेस की राह में रुकावटें खड़ी की, धरना दिए रखा, और बाय डिज़ाइन उन्होंने ताले लगाए। आज दिन ही में वो असेंबली के अतराफ में घूमते रहे, और उन्होंने आज आप सब के जो विजुअल आपके सामने है असेंबली के तकद्दुस को पामाल करते हुए उस पर हमलावर हुए, और उसी असेंबली के ये खुद अराकीन हैं। और ये जो हमला इन्होंने किया है न सिर्फ जमहूरियत पे, पार्लिमान पे, बल्कि पार्लिमानी जो रवायत हैं, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं, बलूचिस्तान की कल्चर है, सकाफत है, उस सब पे हमलावर हुए हैं। अच्छा लियाकत शाहवानी साहब, ये एहतजाज और बजट के खिलाफ बात करने का सिलसिला तो 2-3 रोज पहले से ही अपोजिशन की जानिब से शुरू था। तहफ्फुज़ात भी अपने बता रहे थे, हलकों में तरक्याती बजट ना मिलने की शिकायत भी थी। क्या कोई इन तहफ्फुज़ात को एड्रेस नहीं किया गया था पहले हुकूमत की जानिब से? ये इनके तहफ्फुज़ात जो मीडिया पे बताते हैं वो कुछ और हैं, और जो ये चाह रहे थे वो कुछ और था। ये चाह रहे थे कि इस गवर्नमेंट के आने से पहले जो PSDP ने अपनी मर्जी के वहाँ पे माफिया से मिल के
जो स्कीमात रिफ्लेक्ट किए जाते हैं और फिर उसमें किक बैक और कमीशन का बड़ा अमल दखल होता है, कॉन्ट्रैक्टर माफिया साथ मिलते थे। ये वो उस पास्ट के उस नेगेटिव प्रैक्टिस को रिवाइव करना चाह रहे थे और जो हमने दफन कर दिया है, इस गवर्नमेंट आते साथ ही इस प्रैक्टिस को हमने दफन किया। 2500 जाली स्कीमात पहले ही साल हमने PSDP से डिलीट किए थे, तो वो निज़ाम अब नहीं चल सकता। हमने PSDP के सिस्टम को ऑटोमेशन पे लाया, डिजिटाइजेशन पे लाया और कुछ 5 माह से हम पब्लिक से, लोगों से, तमाम सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से, अराकीन से बजट पे तजावीज़ ले रहे हैं। जिन्होंने अपने तजावीज़ दिए हमने उनको इंटरटेन किया है। अगर वो पब्लिक के इंटरेस्ट में है और कोई ऐसा तजवीज़ जो पब्लिक के मुफाद के अगेंस्ट है, जाहिर बात है उसको हम इंटरटेन नहीं कर सकते। भले कोई ब्लैकमेलिंग करे, हमलावर हो, जो रवैया उन्होंने रवा रखना है वो भले रखें। और लियाकत चवानी साहब, जो बज़ाहिर उनका मुतालबा ये कुछ अपोजिशन जो अरकान हैं कि उनके हलकों में तरक्याती फंड्स नहीं दिए गए या नहीं दिए जाएंगे इस बजट में जो आज पेश किया गया है, इस दावे की, इस मुतालबे की कोई हैसियत हकीकी नहीं है आपकी नज़र में? बिल्कुल नहीं। इनके जो एक्टिव अरकान जो ये गिला कर रहे हैं, उनके अपने हल्के में 72 करोड़ रुपए के काम हुए हैं। पशीन में 1 अरब 8 करोड़ की हुए हैं। बलूचिस्तान का एक हल्का, एक जिला, एक तहसील को आके बता दे जहाँ पे मेगा प्रोजेक्ट्स हमने शुरू नहीं किए। देखें आइन में कहीं ये दर्ज नहीं कि आपने MPAG को फंड देना है। उनका काम है लेजिस्लेशन, बजट बनाना। बलूचिस्तान के डिपार्टमेंट जो हमारे टेक्नोक्रेट्स हैं, ऑफिसर्स हैं, सेक्रेटरीज हैं, PND डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, एक्सपर्ट्स हैं, वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब, हम सब बैठ के 3-4 महीने से ये बजट डिजाइन करते रहे हैं और पर्पस बिल्ट बजट है और बलूचिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बजट है। और लियाकत चवानी साहब, फिर अब होगा क्या? जो हंगामा आराई जिन्होंने की है, जाहिर है पुलिस ने भी एक्शन लिया है, अब आने वाले दिनों में क्या होगा? क्योंकि ऐवान की कार्रवाई तो चलानी है, बजट को मंजूर भी कराना है ऐवान से। बजट हम मंजूर करा लेंगे, हमारे पास मेजॉरिटी है। अभी इन्होंने जो शोर शराबा अंदर करना था उससे पहले ही एडवांस में बाहर करके उन्होंने असम्बली के अंदर नहीं आए और अभी इस वक्त हमारे जो वजीर खजाना है बड़े आराम से अपना बजट पेश कर रहे हैं। हमारे पास रिक्वायर्ड जाहिर है वाज़ेह अक्सरियत हासिल है। बलूचिस्तान असम्बली में हमें उनके तमाम टेबल्स पे आप विजुअल देख रहे होंगे कि बुक्स का पूरा कॉटन, तमाम उसमें वाइट पेपर, बजट स्पीच और तमाम PSDP बुक्स वो सारे उनके टेबल पे पड़े हुए हैं। अभी भी वो अंदर आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम आए और अपने बजट बुक को पढ़ें और अपने तजावीज़ से हमें आगाह करें। जो तजावीज़ बेहतर होंगे यकीनन इंटरटेन किए जाएंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया लियाकत चवानी साहब हमारे साथ आप मौजूद थे और सारी सूरत हाल पर बलूचिस्तान असम्बली के हमें हुकूमती मौक़िफ़ से आगाह करें। नाज़रीन, इसी सूरत हाल पर मजमूई तौर पर कौमी असम्बली में जो मामलात इस वक्त ज़ेर बहस हैं, कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर्स की जानिब से, अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से तकारीर का सिलसिला आज भी जारी रहा और तकारीर के मवाद पर भी बहस की जा सकती है। बजट पर भी अपोजिशन की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। अब ये तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, इनकी हकीकत क्या है, बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादिर खान मंदोखेल साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से खेल दास कोहिस्तानी साहब। आप दोनों अब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मंदोखेल साहब, बजट गवर्नमेंट अब ये दावा कर रही है कि मौजूदा हालात में, मुश्किल हालात में बेहतरीन बजट गवर्नमेंट की जानिब से पेश किया गया। क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आपको क्या एतराज़ात हैं? बहुत शुक्रिया। पहले मैं एक जुमले में बलूचिस्तान की जो तर्जुमान है उसकी एक बात के ऊपर बात कहना चाह रहा हूँ। जो उन्होंने ये कहा कि 2500 स्कीमें ADP से हमने डिलीट कराई। 2500 स्कीमें ऑटोमेटिकली हवा से नहीं आई, ये इनके पूरे नीचे इंजीनियर, एक्सचेंज चीफ इंजीनियर सब ने रिकमेंड करके भेजा होगा। क्या ये इन जाली स्कीमों के ख़िलाफ़ अपनी जो सरकारी अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे? नंबर 1 बात। दूसरी बात, जो आपने कौमी असम्बली की बात की, आप मुझे एक बात बताओ, दुनिया की तारीख़ में देख ले, पाकिस्तान की तारीख़ में देख ले, आपने कभी सुना है कि हुकूमत अपोजिशन के ख़िलाफ़ एहतजाज करी? जवाब में नो आएगा कि कभी ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, उसके बाद ये होगा, अगर उनका ये कहना है कि शौकत तरीन साहब जब बजट पेश करे थे तो हमने एहतजाज की, बिल्कुल किए, मैंने किए, खेलदास साहब ने किए, अपोजिशन के तमाम लोगों ने किए, मगर तहजीब और तमीज़ के दायरे में। क्योंकि शौकत तरीन साहब की तकरीर के दौरान भी अपोजिशन की जानिब से गालम गलोच और गैर पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल की गई है। कुछ नहीं किया। हाँ, अलबत्ता अमजद न्याजी साहब जो बिलावल भुट्टो साहब के बारे में जो गलीज़ ज़बान इस्तेमाल करते वो सबके सामने आप बता दें पीपल्स पार्टी की तरफ से अगर किसी ने किया। नंबर 1 बात। दूसरी बात ये कि हम शौकत तरीन साहब के खिलाफ इस वजह से भी बात कर रहे थे कि आपको याद है यही शौकत तरीन साहब थे जो मौजूदा हुकूमत की मईशत को वो तबाहकुन समझ रहे थे और कहते आ रहे थे। आज नौकरी हासिल करने के लिए शायद किए। और फिर मज़े की बात ही, मैं तो बड़ा मेरे लिए सरप्राइजिंग न्यूज़ है कि जब शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर की है, बजट तकरीर, उसका रिप्लाई कौन दे रहे? असद उमर साहब थे। ओ भाई, तुम्हें तो निकाला है नायली के ऊपर,
तुम्हें तो निकाल चुका है, तुम किस तरह कह सकते हो कि ये बजट सही है और मईशत बढ़ गई? और अच्छा, उसके बाद हफीज़ शेख साहब आ गए, उसको भी सी नाइली पे निकाल दिए। अब ये 15 दिन पहले ये मौसूफ आ गया, पता नहीं कौन सा अलादीन का चिरागन के पास है कि 15 दिन में मईशत बढ़ गई और पाकिस्तान खुशहाल हो गया। अच्छा, खुशहाल तो हो गया बकौल इनके, मेरे हिसाब से सब झूठ है, फ्रॉड है, मगर फिर IMF से बात क्यों करे? अगर पाकिस्तान इतने खुशहाल है तो आप आवाम के पास जाए, आपके कैमरे मैन लेके जाए कैमरा। अच्छा, क्या महंगाई पे काबू पा लिया? खिल साहब जरा हमारे साथ ही रहेगा, यहाँ पे मैं ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वज़ीर ममलिकत ज़रताज गुल साहिबा ने भी। बहुत बहुत शुक्रिया ज़रताज साहिबा वक्त देने के लिए। मैडम, ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है? अवामी नुमाइंदे हैं, अवाम के लिए कानून साजी करनी है, अवाम के मफादात की बात करनी है। बलूचिस्तान में भी वो सूरत हाल ज़रा ज़्यादा संगीन हो चुकी है जो 2 रोज़ पहले कौमी असम्बली में भी थी। ये सूरत हाल किधर जा रही है सारी सियासी? देखिए, सीधी सी बात है कि जो मुल्क को मकरूज करके चले गए थे, 31,000 अरब का जो कर्जा चढ़ा के चले गए थे, हमारे आंसू बेच के, हमारी महरूमियाँ बेच के, और उसके बदले में पाकिस्तान में जो है तरक्की करवाने के बजाय, पाकिस्तान के लोगों के ऊपर डेवलपमेंट करवाने के बजाय IMF से मकरूज करवा के, तो उससे तो मैफेयर के फ्लैट खरीद ली है, उससे तो वन हाइट पार्क खरीद ली है, उससे तो दुबई में टावर्स बन गए, उससे तो इनकी जायदादें बन गई। 1990 में कहते थे कि, और ये डिक्लेयर्ड इनके एसेट्स हैं कि 1990 में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की टोटल फैमिली के पास 27 लाख के आसास थे, और जब मौसूफ यहाँ से प्राइम मिनिस्टर और जो दूसरे हैं जब वो खातिम आला 2018 में छोड़ के गए तो उनके पास 7 बिलियन के आसास से किधर आ गए? और जब जवाब मांगो तो डेमोक्रेसी को खतरा, जब जवाब मांगो तो नैब ने जो ही हमसे इंतकामी कार्रवाई कर रही है। लेकिन एक जो है वो सबूत नहीं देना कि इनके पास एसेट बियॉन्ड मीन्स कहाँ से आए। अब 3 साल गुजरने के बाद जब हमने अपनी इकोनॉमी दुरुस्त सब में की, जिसमें इकोनॉमी के शारिये बेहतर हो रहे हैं, जिसमें आवाम को रिलीफ मिल रहा है, पाकिस्तान के हर आवाम के हर तबका के लोग जो है वो बजट से खुश है, कोई सड़क पे इसके खिलाफ नहीं आया, कोई इकोनॉमिस्ट इसके खिलाफ नहीं बोलता, सब बजट के ऊपर जो है वो दुरुस्त जो है पॉजिटिव वोट दे रहे हैं, और वो कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इससे बेहतरीन बजट नहीं दे सकता था। अब ऐसे में जारी बात है जब अटेंशन को डाइवर्ट करना है, कौम को अच्छी खुशखबरी से अपोजिशन का काम तो अपोजिशन करना है। जब आप भी अपोजिशन में थे, आप लोग भी अपोजिशन करते थे, गवर्नमेंट पर इल्जाम तराशी भी अपोजिशन करती है, तो गवर्नमेंट अपना फिर कंफर्ट क्यों लूज करती है? गवर्नमेंट अपना टेम्परामेंट क्यों लूज करती है? नहीं, देखिए, मैं आपको यही बात बताने वाली थी कि चूंकि जब अपोजिशन ने ये देख लिया कि इन्होंने तो बजट पढ़ा ही नहीं है, ना इन्होंने कोई इशारे पढ़े, ना उन्होंने तकरीर सुनी बजट की, तो लिहाजा उनका क्या मकसद था शोर मचाने का? उसके बाद उन्होंने सोचा कि चलो खवातीन को गालियां दे दो, खवातीन के ऊपर हमले कर दो। पार्लियामेंट में इनकी बदजबानी से, PMNN की बदजबानी से और इनके हाथों से कोई खातून पार्लियामेंटेरियन महफूज नहीं है। और मैं सोचती हूँ कि अगर पार्लियामेंट में ताकतवर खवातीन के साथ किसी की आंख फाड़ दी, किसी का हाथ तोड़ दिया, किसी के ऊपर हमला करवा दिया, किसी को वर्बल डायरिया कह दिया, किसी की तजहीक कर दी, मुझे ये समझ नहीं आती कि ये पाकिस्तान की बाकी फीसद आबादी खवातीन के साथ क्या करते होंगे। तो इट्स वेरी, और मजे की बात ये है कि PMNN में तो जितना बड़ा आप खवातीन को गालियां देते, कैरेक्टर असैसिनेशन करते, उसको मरियम बीबी जो है तर्जमान बना देती है, उसको इतना बड़ा ओहदा जो है वो मिल जाता है गाली गलोच करने के ऊपर। एनीहाउ इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। जहां तक आपने ये बात की कि गवर्नमेंट तो फिर बर्दाश्त करती, गवर्नमेंट तो बर्दाश्त कर रही है। 3 साल से गालियां PMNN के हम बर्दाश्त कर रहे हैं पार्लियामेंट में, 3 साल से हम तकलीफ बर्दाश्त कर रहे हैं। इन्होंने तो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को भी जो है वो स्पीच नहीं करने दी। अच्छा, हमने तो कल ये परसों ये मायदा कर लिया कि पार्लियामेंट में हम अपोजिशन लीडर की जो है तकरीर सुनेंगे। जब हम चुप करके आके बैठ गए और हम तकरीर सुन रहे थे, मुझे एक बात बताएं कि जब अपोजिशन लीडर खड़ा होकर तकरीर कर रहा हो तो फिर उस साइड से सैनिटाइजर की बोतल मारने का अकरम चीमा साहब जो है PTI के, उनके चेहरे से जो खून बह रहा था, क्यों मारी? इसका मतलब है कि PMNN के अक्सर लोग खुद ही कुछ नहीं चाहते, मरियम नवाज का अपना ग्रुप ही नहीं चाहता। अच्छा, ज़रताज गुल साहब हमारे साथ ही रहेगा, ये इस पर जरा खेलदास साहब से भी बात कर रहे थे। खेलदास साहब, ये कल से काफी ये बात सामने आ रही है कि शायद अपोजिशन खुद नहीं चाह रही, नून लीग के अपने धड़े नहीं चाह रहे थे कि शहबाज शरीफ साहब तकरीर करें। जब वो तकरीर कर रहे थे तो सैनिटाइजर की बोतल वाकई मारने की जरूरत क्या थी? क्या वाकई ऐसा कुछ हुआ अपोजिशन की तरफ से? देखिए, बात ये कि ये जो मरियम नवाज साहिबा का बात कर रही है कि उन्होंने हिदायत दी है, सीधी सीधी बात है कि ये जो PTI और उनकी लीडरशिप और ये जो ख़वातीन है, खुसूसन ये मरियम नवाज साहिबा पे बात करती हैं, उन पे हमला करने की कोशिश करती है। मरियम नवाज साहिबा इस वक्त पाकिस्तान की पॉपुलर लीडर है, उसके करोड़ों फॉलोवर हैं, उनको उसकी बात सुनी जाती है,
اور یہ حکومت کی جو خوفزدہ کی عالم ہے، ان کی جو فوبیا کا شکار ہے، یہ کیبنٹ میں بھی مریم نواز صاحبہ کو گفتگو کرتے ہیں، یہ پارلیمنٹ میں بھی مریم نواز صاحبہ کو گفتگو کرتے ہیں، یہ گالی بھی مریم نواز صاحبہ کو دے رہے تھے۔ مجھے یہ بتایا جائے جب یہ خود بھی کہتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کی سیاست ہم نے ختم کر دی ہے، تو ان کو خوف کیوں ہے مریم نواز صاحبہ سے اتنا؟ خوف کس سے؟ یہ آپ سے میں پوچھ رہا ہوں، مجھے بتائیں۔ پی ڈی ایم ایک خوف دلا سکتی تھی حکومت کو، پی ڈی ایم بھی ٹوٹ گئی تھی، تو حکومت کو خوف کس سے ہے پھر؟ خوف ہے تبھی اس شو میں مریم نواز صاحبہ کا ذکر انہوں نے کیا ہے، یہ خوف کا عالم ہے۔ آپ دیکھیں جب مجھے آپ بتائیں کہ یہ جو بات کرتی ہے کوئی خاتون، جب بلاول بھٹو صاحب کو گالی وہ دے رہے تھے ان کے یہاں، ان کے خلاف جو بات کر رہے تھے، یہ زرتاج گل صاحبہ، مجھے عزت ہے ان کی ذات سے، میرا کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ اور ملکہ بخاری صاحبہ دونوں ہنس رہی تھی اور دونوں مذاق اڑا رہی تھی، تب ان کو وہ اقتدار، تو تب وہ ان کو یہ نہیں سوچنا ہم خواتین ہیں، ہمیں ان چیزوں کو روکنا چاہیے، روکنا نہیں روک سکتی، تو خوش ہو رہی تھی۔ اور یہ جو کتاب آپ پھینک رہی ہے، یہ میں نے ویڈیو اس کی بنائی ہے کہ جس طرح وزیر تعلیم، یہ جو فیڈرل منسٹر موسمیات تبدیلی، کس طرح وہ نعرے مار رہی ہے، کس طرح انجوائے کر رہی ہے۔ کیا عمران خان نے ان کو یہ سکھایا ہے؟ ان کے لیڈر نے؟ گورنمنٹ بھی یہ اعتراض کر رہی ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ اعتراض شاید ویلڈ سمجھ بھی آتے ہیں کہ ابھی بجٹ پیش کیا جا رہا ہے، بجٹ ڈاکیومنٹس ابھی آپ کے پاس پہنچے ہیں، اپوزیشن نے بجٹ پڑھا نہیں ہے، لیکن پہلے سے ہی اپوزیشن نے یہ طے کر دی ہے کہ بجٹ عوام دشمن ہوگا اور ہم نے وہ تقریر مکمل نہیں ہونے دینی۔ مطلب بجٹ پڑھ لیتے، اس پر پھر اعتراضات کرتے، زیادہ بہتر نہ ہوتا؟ دیکھو، میں کاؤنٹر میں یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں کہ جب سندھ اسمبلی میں بجٹ پیش ہو رہا تھا تو انہیں پڑھا جو اس پہلے سے سیٹیاں ویٹیاں ساتھ لے کے آئے تھے، نمبر ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ زرتاج گل صاحبہ نے جو بات کی ہے خواتین، کیا آپ کے ترجمان نے میرے گریبان پہ ہاتھ نہیں لگایا؟ کیا کسی کو شرم آئی؟ کسی نے اس کا کوئی ایکشن لیا؟ نہیں۔ میں ایک پشتون ہوں، میں پیپلز پارٹی کا جالا ہوں، ہم عورتوں کا ہمیشہ عزت کرتے اور کرتے رہیں گے۔ اور پھر خود زرتاج گل صاحبہ نے جو پریس کانفرنس کی ہے، کیا ان نے بلو دا بیلٹ بات نہیں کی ہے؟ وہ آپ کو نظر نہیں ہے میڈیا کو؟ آپ سے میں امید رکھتا کہ آپ سوال کے، مگر آپ نے سوال نہیں کیا، اس وجہ مجھے بات کرنی پڑی۔ اب سوال یہ کہ جب اسد عمر صاحب فیل ہو گئے، اس کے بعد جا کے حفیظ شیخ صاحب فیل ہو گئے، اور 15 دن پہلے یہ جو صاحب آ گئے، نہ جانے کون سے جادو اس نے چلایا، جب خود یہ کہتے ہیں معیشت ان کی تباہ ہو چکی ہے، آج 15 دن میں بڑھ گئی پورا۔ اور بھائی یہ جی ڈی پی، یہ ریزرو، یہ چیزیں عوام کو نظر نہیں آ رہی۔ یہ جو بتا رہی ہے محترمہ کہ عوام خوش ہے، کہاں سے خوش ہے؟ ابھی آپ کیمرہ لے کے باہر چلے جائیں، اور یہ تو اسلام آباد کی ہم بات کریں، آپ ذرا دور دراز علاقوں کی بات کریں، اور پھر جو یہ باتیں کرتے تھے چوٹو گینگ، آج کیا ان کے علاقے میں، زرتاج گل صاحبہ کے علاقے میں کیا لوگوں کے ہاتھ نہیں کاٹے، ٹانگیں نہیں کاٹی جا رہی ہے؟ وہ ویڈیو دیکھے انہوں نے؟ یہ ان کے علاقے کی بات کروں، وہ جنگل کا قانون کہاں گئے آپ کے ریاست مدینہ کے ٹھیکیدار؟ اور پھر میں بات کروں انسانی حقوق کے اس ٹھیکیدار منسٹر سے جو سیٹی بجا کے اسمبلی میں وہ آوازیں کس رہی تھی۔ سوال یہ کہ ساری چیزیں، اور پھر مجھے حیرت ہو گئی ہے اسپیکر صاحب کے اوپر، یہ سارا منظر دیکھا، بولے کمیٹی بنائیں گے۔ او بھائی خدا کو خود نے، اللہ نے آپ کو 2 آنکھیں دی ہے، نظر بھی تیز ہے، ماشاءاللہ خوبصورت آنکھیں بھی ہے، تو آپ کو یہ مراد صحیح ساتھ 6 فٹ کا آدمی نظر نہیں ہے آپ کو، آپ کمیٹی بنا رہے ہو۔ 3 آپ کے بھی تھے، 3 ان کے بھی تھے، ایک بلکہ پیپلز پارٹی کے تھے، 3 پیپلز پارٹی کا کیا لینا دینا؟ پہلی بات تو یہ ان سے پوچھو آغا رفیع اللہ کا کیا تعلق، کیا اس نے کوئی نعرہ لگایا، کیوں ہاتھ لگایا، اس نے کیا کیا؟ اور جب ہنگامے کے وہ تھا بھی نہیں، شروع میں تھا، اس کے بعد وہ چلے گئے۔ سوال یہ ہے کہ اسپیکر نے اپنے آپ کو خود ہی جانبدار، جو عمران خان صاحب کی ہدایت آ رہی اسی پہ عمل کرے۔ یہ پورا ایک گینگ ہے گالی گلوچ کا، تربیت عمران خان صاحب کی 126 دن کا دھرنے میں، یہ ساری ترغیب وہاں سے آ رہی ہے، چاہے فردوس عاشق اعوان کی، چاہے فردوس عاشق اعوان کی گفتگو، چاہے زرتاج گل صاحب کی، چاہے ان کی دوسرے میں نے کارکنوں کی، سب ترغیب جو ہے نا عمران خان صاحب کی، اور یہ بھگتنا پڑے گا۔ کھیلدار صاحب، اسپیکر پر جانبداری کا الزام اپوزیشن کی جانب سے لگایا جا رہا ہے۔ جس دن اسپیکر نے کمیٹی بنانے کا اعلان کیا تھا اور 7 اراکین کو سزا بھی دی تھی، اس دن انہوں نے تو غالباً شہباز شریف صاحب سے بھی فون پہ بات کی تھی اور بلاول بھٹو صاحب سے بھی کی تھی، تو بات تو انہوں نے اپوزیشن لیڈران سے کی تھی۔ دیکھیں شہباز شریف صاحب سے یا بلاول صاحب سے مجھے نہیں پتا کہ یہ بات تو انہوں نے نہیں کی کہ ہم مراد سعید کو جو ہے بچانا چاہتے ہیں اور ان کو اجازت شہباز شریف صاحب نے دے دی کہ آپ شفقت محمود کو نہ ڈالیں نام، یہ تو بات نہیں ہوئی تھی نا، انہوں نے فون کیا تھا۔ دیکھیں بات سیدھی ہے، جیسے مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں، پوری قوم نے دیکھا ہے، پوری دنیا نے دیکھا ہے، اور چائنا دیکھ رہا ہے، جس کمیونیکیشن کا منسٹر جو سی پیک کے تحت منصوبے چل رہے ہیں، جس وہ انٹرنیشنل یہ جا کے معاہدے سائن ہوتی ہے، اس وزیر کا جو ابھی آپ کے پاس چل رہے ہیں، اسپیکر صاحب کو وہ نظر ہی نہیں آئے۔
اسپیکر صاحب کو کوئی وزیر فواد چودھری نظر ہی نہیں آیا، اسپیکر صاحب کو شاہ محمود قریشی نظر ہی نہیں آیا، اور یہ بے گناہ جو کچھ لوگ تھے ان کے نام ڈال کے، کیونکہ اسپیکر صاحب کے اختیار میں نہیں ہے، یہ بنی گالہ سے پی ایم ہاؤس سے ایوان چلایا جا رہا ہے، تو جب وہاں سے چلایا جائے گا تو اسپیکر خود بیچارہ بڑا اس کے پاس وہ مطلب اپنی نوکری بچانے کے چکر میں، تو میں سمجھتا ہوں یہ اس کا جو نیریٹو تھا یہ پورا قوم نے دیکھ لیا کہ کتنا جانبدار ہے، کتنا غیر جانبدار ہے۔ بات یہ کہ اگر وہ کارروائی کرتا تو وہ اسپیکر نہیں رہتا۔ مراد سعید ایک ایسا وزیر ہے جو نیچے سے سیٹ سے بیٹھ کر اسپیکر صاحب کو اشارے پہ یہ ایوان چلانا چاہتا ہے، اور وہ اتنا پاورفل ہے۔ وہ ریام خان کا کتاب پڑھا ہوا ہے، اگر آپ نے پڑھی ہے، قوم نے پڑھی ہوگی تو اس میں سارا ذکر ہے۔ اس پہ میں بات نہیں کرنا چاہ رہا۔ قادری مندوخیل صاحب، کہا یہ جاتا ہے اپوزیشن کی جانب سے کہ گورنمنٹ ہمیں بات کرنے نہیں دیتی، ہماری بات سنتے نہیں ہیں۔ اب شہباز شریف صاحب کی طویل تقریر کل ہوئی، ویسے اس تقریر کے دوران بھی بلاول صاحب اٹھ کر گئے اور آدھی تقریر کے بعد پھر واپس آئے۔ آج بلاول صاحب نے بھی تقریر کی، تو جب گورنمنٹ سائیڈ سے رپلائی آ رہا تھا تو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب بھی نہیں تھے، بلاول صاحب بھی نہیں تھے، تو پھر آئیڈلی اگر آپ نے تقریر کی ہے، تحفظات کا اظہار کیا ہے، تو پھر جواب تو سننا چاہیے، اتنی برداشت تو پیدا کرنی چاہیے لیڈران میں۔ پہلی بات تو یہ کہ بلاول صاحب کوئی باہر نہیں گئے، شہباز شریف صاحب کی تقریر کے دوران وہ چائے پینے کے لیے گئے، 5-7 منٹ کے لیے واپس آ گئے، برابر میں جو لابی بنی ہوئی، نمبر ایک بات۔ دوسری بات یہ، کیا شہباز شریف صاحب کی سپیچ کے بعد اور بلاول صاحب کی سپیچ کے بعد مراد سعید نمبر 2 کا سپیچ جو ہے نا ان کو سننا چاہیے؟ کیا ان کا یہ لیول ہے کہ ان کا سپیچ جو ہے نا ووٹ لے کر وہ آئے ہیں وفاقی دیکھو بات یہ ہوتا ہے نا، وہ خود اپنے آپ کو کمپیئر کرے کہ وہ کس لیول کا آدمی ہے، وہ باتیں میں نہیں کرنا چاہ رہا ہوں۔ سوال یہ ہے، آپ ایک چیز بتاؤ، جب اب یہ وزیر اعظم ہے، کیا وزیر اعظم کرونا کے دوران وہ غائب ہوتا ہے؟ کیا وہ فرانس کے خاکوں کے دوران غائب ہوتا ہے؟ کشمیر پہ حملے کے دوران غائب ہوتا ہے؟ ہر جگہ وہ غائب۔ یہ وزیر اعظم ہے کس لیے؟ اور کہتے ہیں 18 گھنٹے کام کرتا ہے، پتہ نہیں کہاں کام کرتا ہے، وہ جگہ ہمیں بھی بتا دے کہ وہ کہاں کام کرتا ہے 18 گھنٹے۔ سوال یہ ہے کہ یہ اپوزیشن لیڈر کا یا ایز اے اپوزیشن پارٹی پیپلز پارٹی کا یہ حق ہے کہ ہم تنقید کریں، اور یہ بجٹ اسی وجہ سے ایوان میں لایا جاتا ہے، نہیں تو آرڈیننس فیکٹری ہے صدر مملکت کا، وہاں سے ایشو کرا دیتے، کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ جب آپ نے اسمبلی میں لایا تو آپ کو ہمیں تنقید بھی سننا پڑے گا، ہماری تجاویز بھی سننے پڑیں گے، اور اس کے بعد یہ کمپائل ہوتا ہے ساری چیزیں۔ وہ یہی دستور ہے پاکستان کا، اور شروع سے آتا رہا ہے۔ پتہ نہیں یہ کون سی مخلوق ہے، کہاں سے ہے؟ تربیت تو خان صاحب نے اس کو ٹھیک ٹھاک دے دی ہے، اب یہ گالی گلوچ بریگیڈ بن گئے اور لوگوں کی عزتیں اچھال رہے، لوگوں کو گریبان پکڑ رہے، اور یہ بلو دا بیلٹ باتیں کریں یہ آپ کے سامنے۔ اور پاکستانی قوم میں دعویٰ کہتا ہوں، جیسا فیصل واڈا کے کیس میں 6 نمبر پہ پی ٹی آئی گئی، جبکہ ان کی اپنی وفاقی حکومت اور 14-13 ایم این اے اور خود ایم پی اے ہے 6 نمبر پہ، آپ دیکھیں گے کہ 2023 کے الیکشن میں پورے کا پورے پی ٹی آئی کون سے نمبر پہ ہے۔ ٹھیک ہے، کھیلداز صاحب، ابھی قادر مندوخیل صاحب یہ بات کر رہے تھے کہ بحث ہونی چاہیے۔ بحث آئیڈیلی تو بہت اچھی چیز ہے، ایوان ہے ہی بحث کی جگہ جہاں پر اپوزیشن اپنی تجاویز پیش کرے، پھر گورنمنٹ سے جواب آئے۔ وہی سوال ہے آپ سے بھی کہ جب گورنمنٹ جواب دینے لگتی ہے تو پھر آپ کے لیڈر نہیں ہوتے جواب سننے کے لیے، پھر بحث کیسے ہوگی؟ تو کیا یہ کرائیٹیریا رکھیں گے کہ ہماری بات کے جواب میں یہ لیڈر اسپیسیفک بات کریں، باقی بات نہ کریں؟ اگر جواب میں مجھے بتائیں ہمیں گالی دی جائے گی، جب شہباز شریف صاحب تقریر کرتا ہے اس کے جواب میں آ کے کوئی ایک جونیئر صاحب بات کرے اور وہ شخص بات کرے، جیسے میں مندوخیل صاحب کی بات ریپیٹ نہیں کر، وہ ارسطو جو نائل ہو کے اس کیبنٹ سے نکلا ہے وہ آ کے جواب دے رہا ہے۔ اور مجھے یہ بتائیں، جس ملک کے وزیر اعظم کی منصب پہ ایک ایسا شخص بیٹھا ہوا ہے جو پاکستان کی سیاسی بڑے لیڈروں کے چور کہے، خود گالی دے، چور میں سمجھتا ہوں گالی ہے، اگر وہ گالی دے گا تو سامنے سے گالی آئے گی۔ ہم اتنے عظیم نہیں ہیں کہ گالی کھا کر اپنے لیڈر کی خلاف بات سن کر۔ یہی الفاظ تو شہباز شریف صاحب زرداری صاحب کے لیے بھی استعمال کرتے رہے ہیں، نواز شریف صاحب بینظیر صاحبہ کے لیے بھی استعمال کرتے رہے ہیں، اب یہ الفاظ تو پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ سے چل رہے ہیں، تو یہ تو پھر وہی ریپیٹ خان صاحب بھی کر رہے ہیں جو آپ کی لیڈرز بھی کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں دیکھو 90 کی سیاست ہم دفن کر چکے ہیں، محترمہ بینظیر بھٹو شہید اور نواز شریف صاحب نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا، اور ہم اس ملک میں جمہوریت کو آگے بڑھایا۔ یہ پاکستان میں 5 سال پورے نہیں ہوتے تھے، یہ اس کے نتیجے میں شہباز شریف صاحب کی بھارتی شک والی تقریر 90s کی نہیں تھی، وہ شہباز شریف صاحب نے واپس بات لی ہے۔ ہمارے لیڈرشپ میں اتنی دل ہے، آج بھی ہم کٹھے ہیں، سیاسی اختلاف نظریہ ہر کسی کا اپنا ہے، پالیسی، کل ہم مندوخیل کے ساتھ الیکشن لڑے ہیں مگر آج بات سن رہے ہیں، ایک دوسرے کو گالی نہیں دے رہے ہیں، سیاسی تنقید کریں گے، پالیسیوں پہ بات کریں گے، اس پہ اختلاف بھی رکھیں گے۔ یہ نہیں ہے ملک کا وزیر اعظم جب بولتا ہے کہ فلانا چور ہے، امریکہ میں کہتا ہے جا کے یہ چور ہے، انہوں نے دیوالیہ کر دیا ہے، مجھے بتائیں کس فیصلے میں ہمارے لیڈرشپ پہ چوری کا 1 روپیہ ثابت ہوا ہے؟ آپ مجھے بتائیں نواز شریف صاحب کے جو پاناما
केस उसमें साबित हुआ, शहबाज शरीफ में आपको 2 दफ़ा अरेस्ट किया, उस पर चोरी का रुपया हुआ, ख्वाजा आसिफ बेगुनाह जेल में, उस पर कहाँ हैं इनके जो प्रोसिक्यूटर नेब के, क्यों नहीं लाते वो रेफरेंस, क्यों नहीं लाते? क्या वहाँ पे चोरी साबित हुई? ठीक है, किसी 1 रुपए की चोरी उन्होंने साबित नहीं की। मैं ये कह रहा हूँ बजट पर जो अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो तहफ़्फ़ुज़ात किस हद तक दुरुस्त है और आदाद शुमार में हुकूमत और अपोजिशन में से सच कौन बोल रहे हैं, सियासत कौन करे, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। एक बजट वफाकी हुकूमत की जानिब से पेश किया गया। बजट पेश करने के बाद हंगामा आराई वाली कहानियां तो एक तरफ, हुकूमत और अपोजिशन दोनों की जानिब से बजट पर मुख्तलिफ दावे किए जा रहे हैं। हुकूमत बज़िद है कि यह बजट तारीखी बजट पेश किया गया है और इससे बेहतरीन बजट मौजूदा हालात में पेश नहीं किया जा सकता था। अपोजिशन की जानिब से यही कहा जा रहा है कि यह बजट अवाम दुश्मन है, टैक्स का बोझ लाद दिया गया है, महंगाई का तूफान आएगा। अब आदाद शुमार छुपा कौन रहा है, सच कौन बोल रहा है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर मईशत फ़रूख सलीम साहब। बहुत बहुत शुक्रिया फ़रूख सलीम साहब वक्त देने के लिए। सर, आपके सामने दोनों साइड्स के दावे हैं। क्या जो गवर्नमेंट क्लेम कर रही है कि ये बजट मिसाली है, तारीखी है, तमाम तबके खुश हैं, सेटिस्फाइड हैं, ये क्लेम आपको रियलिस्टिक लग रहा है? देखिए, बजट जो जब भी आता है वो मजमूआ होता है, उसमें सियासी पैगामात होते हैं और उसमें माशी अदाद शुमार होते हैं। हुकूमत आप देख लीजिए, पिछले 10, 15, 20 सालों से जब भी बजट आता है तो 3 या 4 बड़े स्टैंडर्ड किस्म के नारे जो हुकूमती पार्टी है वो लगाती है। वो कहती है कि ये अवाम दोस्त बजट है, वो कहती है कि ये गरीब दोस्त बजट है, अमूमन ये कहा जाता है कि ये बिजनेस फ्रेंडली बजट है। इस बजट से पहले आपने देखा होगा कहा जा रहा था कि खास फोकस है इस बजट का कि ग्रोथ होगी, कि जीडीपी ग्रोथ हमने आगे बढ़ानी है। और अपोजिशन हमेशा से पिछले कई सालों से उस पर तनकीद, बजट को तनकीद का निशाना बनाती है। अगर आप गौर से देखें तो कितने टनों के हिसाब से आपके ऊपर, हमारे ऊपर जो अदाद शुमार फेंके गए हैं कि 8,400 अरब का बजट है, इतने हज़ार अरब इधर जाएंगे, इतने हज़ार अरब उधर जाएंगे। अगर आप गौर से सोचिए तो जो कौमी बजट है उसका हमारे घरेलू बजट से, जो आप घर में बनाते हैं, मैं घर में बनाता हूँ, बाकी पाकिस्तानी घर में बनाते हैं, उससे कोई रिश्ता नहीं नजर आता, कोई ताल्लुक नजर नहीं आता। देखिए, 80% पाकिस्तानी ऐसे हैं जो तकरीबन 80% अपनी आमदन जो है वो खुराक पे खर्च कर देते हैं। उनका बजट होता है कि जी 4 बच्चे हैं, बीवी है, आटा कितना खरीदना होगा, चीनी कितनी खरीदनी होगी, अब आटा 35 रुपए से 75 चला गया है, तो क्या किया जाए, क्या घर वालों का पेट भरा जा सकता है। फिर महीने के आखिर में बिजली का बिल आ जाता है, जो 3 साल पहले 11 रुपए का यूनिट था, अब वो 22-23 रुपए यूनिट आ जाता है। फिर मुश्किल पड़ जाती है कि बच्चों की फीस देनी है या बिजली का बिल अदा करना है। तो जो कौमी बजट है, आप गौर से सोचिए तो उसका आपका और मेरे घरेलू बजट से कतई कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो ये रिश्ता किसी किस्म का होना चाहिए कौमी बजट में और हमारा जो घरेलू बजट बनता है। ठीक है। अच्छा, कादिर बंदो खेल साहब, फ़रूख सलीम साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की है। अब वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने भी जब बजट पेश किया था सिंध का और जब तनख्वाहें बढ़ाई थी, लेकिन उन्होंने भी साथ ये क्लेम किया था कि मुश्किल मौशी हालात में हम ये बजट पेश कर रहे हैं। वफाकी हुकूमत भी यही क्लेम कर रही है। तो मौशी हालात तो अभी तंग हैं, मुश्किलात हैं, उसके बावजूद ये बजट पेश किया गया है। फिर भी अब बजट हैं कि तनख्वाहें बढ़ानी चाहिए थी फेडरल गवर्नमेंट को भी। बिल्कुल मुश्किल तो है, इसमें कोई शक तो नहीं है ना। क्या सिंध पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? और क्या सिंध इसके बावजूद के NFC अवार्ड के तहत हमें पिछले साल भी 132 अरब रुपये में कम दिए, ठीक है। ऊपर से हमारा पानी भी रोका गया। पाकिस्तान की 60 साल तारीख़ में सिंध की ज़मीनें जो है ना वो बंजर होती जा रही है। तो सवाल ये है कि ये सारी चीज़ें अगर हम एज़ ए वज़ीर आला, अगर ये चीफ़ एग्जीक्यूटिव सूबे का ये आवाज़ बुलंद करता है तो कहते हैं सिंध कार्ड इस्तेमाल कर दे। तो भाई अगर वो नहीं बोलेंगे तो और कौन बोलेगा? सवाल ये है कि सारी बातें मुश्किल से मुश्किल हो रही है, इसमें कोई शक नहीं है। मगर आप मुझे ये बता दें, फ़रूख साहब ये बात सुन रहे हैं सलीम साहब, कि आपको याद है इमरान अजीज़ साहब ये फरमाते थे कि MNA MPA को डेवलपमेंट के मद में फ़ंड देना रिश्वत है। पिछली साल भी दिए, इस साल भी 68 अरब रुपए रखे बजट में। नंबर 1 बात, क्या IMF से और एशियन डेवलपमेंट बैंक से कोरोना के लिए, कोरोना की मद में अरब रुपए नहीं लिए और बजट में सिर्फ रखे 5 अरब रुपए?
اور یہ جو اعداد و شمار بالکل صحیح کہا فروغ نسیم صاحب نے کہ گھریلو بجٹ اور جو پاکستانی بجٹ یعنی حکومت کو بجٹ ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہ اتنی جو اعداد و شمار یہ بتا رہے جھوٹ کا پلندہ فراڈ کر کے یہ کرا رہے. اور میں دوبارہ ان کے سامنے ریپیٹ کر رہا ہوں, یہ وہی شوکت ترین صاحب تھے جو تنقید کر رہے تھے 15 دن میں بجٹ جو ہے نا وہ زبردست ہو گیا پاکستان. اچھا اوپر سے سونے پہ سے آگا آئی ایم ایف سے بات بھی چل رہی تو بھائی آپ آئی ایم ایف کو خدا حافظ کہہ دیں. آپ وہی عمران عزیز صاحب ہے کہ میں اگر آئی ایم ایف سے قرض لوں تو میں خودکشی کر لوں, اور ان کی رہنما آج کیا کریں جی پچھلی حکومت کے قرض تھے تو بھائی یہ پچھلی حکومت کے قرض ابھی آ گئے. کیا آپ کو حکومت لینے میں یا وہ جو 126 دن کی آپ جو بھی پارٹی نام دو وہاں پہ آپ نے اس کو آپ کو نہیں پتا تھا کہ یہ قرض ہے؟ کیا مسلم لیگ نون کی حکومت سے پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت میں کیا یہ چیز نہیں تھی؟ کیا پیپلز پارٹی کی حکومت سے پہلے جنرل مشرف کی نہیں تھی؟ یہ تو تسلسل ہے پچھلی حکومت کا. اور جب ایک نئی حکومت آتی ہے ان کو یہ سارا ڈیٹا پتہ ہوتا ہے. اور یہی ارسطو جو اس نے کھلدار صاحب نے کہا, یہ ارسطو تو انہیں بڑے اتنی چیمپئن بنائے تھے کہ بھائی اگر اسد عمر صاحب آ گئے تو پاکستان کی معیشت جو ہے نا وہ پورا امریکہ کے برابر ہو جائے گا. اس کو نائلی پہ بنا پہ نکال دیا اس کو. یہی مندو خیل صاحب کی بات جو وہ کر رہے ہیں, آپ مفتاح اسماعیل صاحب بھی جانے سے پہلے یہ کہہ گئے تھے کہ گورنمنٹ کو جو بھی اگلی آئے گی اسے آئی ایم ایف پروگرام میں جانا پڑے گا. تو پھر آئی ایم ایف پروگرام میں جانے پر تو اپوزیشن تنقید نہیں کر سکتی گورنمنٹ پر. دیکھیں میں فارق سلیم صاحب کی باتوں سے مکمل اتفاق کرتا ہوں, مگر میں ایک چیز یہ کہوں گا. دیکھیں یہ جو بجٹ ہوتا ہے, ایک تو جو الیکٹیبل سارے ایم این ایز جہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ عام آدمی کا ایشو کیا ہے کس بات پہ. اس ملک میں یہ بابوز جو بجٹ بناتے ہیں, ایک تو وہ, دوسرا یہ جو سونے پہ سہاگا آئی ایم ایف بجٹ بننا شروع ہو گیا ہے اور جو ڈکٹیشن سے ہمارے تیل کی قیمتوں میں بڑھایا جاتا ہے, بجلی کی قیمتوں میں بڑھایا جاتا ہے. بات یہ کہ دیکھو پالیسیز جو ہے نا حکومت کی بجٹ میں پالیسیز اور یہ ڈائریکشن جو ہوتی ہیں یہ ساری چیزوں کو کور کرتا ہے. ریاست کی ذمہ واری ہے کوئی بھی مزدور ہے ان کی اگر تنخواہ اگر جیسے شہباز شریف صاحب نے کہا 25,000 تک کی جائے, جہاں جو تنخواہیں بڑھانی چاہیے لاسٹ بجٹ میں نہیں بڑھایا گیا. تو مجھے یہ بتائیں کہ جو حکومت کے غلط فیصلے ہیں, آئی ایم ایف کے پاس اسد عمر جب پہلی بجٹ انہوں نے پیش کی آئی ایم ایف کے پاس نہیں جا رہا تھا. اس اسد عمر کے فیصلے کے بعد جو پاکستان نے بھگتا ہے, یہ 3 سالوں میں جو ان کے وزراء جو بدلتے رہے ہیں, وزیر خزانہ ارسطو سے لے کر یہ شوکت ترین تک. شوکت ترین صاحب خود کہہ رہے تھے کہ اسحاق ڈار صاحب کی پالیسی صحیح تھی, اور اب وہ میں اسحاق ڈار صاحب کی جو پالیسیز ہیں جو ان کی لائن ہے اس پہ وہ چلنا شروع ہوئے ہیں. تو مجھے بتائیں جو 3 سال میں انہوں نے کیا ہے عمران خان کی کیبنٹ کے اتنے وزیروں نے, اس کی ذمہ داری عمران خان پہ بھی آتی ہے, اسد عمر پہ بھی آتی ہے, حفیظ شیخ پہ بھی آتی ہے. تو اسحاق ڈار صاحب صحیح تھا. اور میں یہ آپ کو بتاؤں ان کی غلط فیصلوں سے یہ جو ڈی ویلیوشن بھی ہوئی ہے, آئی ایم ایف نے لیٹ یہ گئے, تو یہ جو سارا بوجھ ہے یا جو معیشت کی تباہی ہے وہ حکومت کی ناکام پالیسیوں سے ہوئی ہے. تو جو ہم کہتے ہیں کہ یہ نہ تجربے کار ہیں اور نہ ان کو کوئی اس طرح کی پتہ ہے, نہ یہ صرف ان کو ایک ہی پتہ ہے کہ اپوزیشن کو گالی کیسے دی جائے. مجھے طرف فاروق سلیم صاحب سے بات کرنے دیجیے کہ فاروق صاحب ان سارے معاشی معاملات کو ظاہر ہے آپ ہم سے بہت بہتر سمجھتے ہیں ٹیکنیکلی بھی. اب جو اپوزیشن یہ کلیم کر رہی ہے یا تجویز پیش کر رہی ہے کہ ایک تو کم سے کم اجرت بڑھا دینی چاہیے, پھر جو سرکاری ملازمین کی تنخواہیں ہیں وہ 20, 25 یا 30% بھی کہا جا رہا ہے کہ بڑھائی جانی چاہیے تھیں. موجودہ معاشی حالات میں کیا گورنمنٹ یہ کر سکتی تھی؟ دیکھیے جو تنخواہیں بڑھانے والا معاملہ ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ جب حکومت مہنگائی کو کم کرنے میں ناکامیاب ہو جاتی ہے تو پھر یہ مہنگائی والا جو ہے وہ پھل جو ہے وہ پھینکا جاتا ہے, وہ چورن جو ہے وہ بیچنے کی کوشش کی جاتی ہے. حکومت کا کام یہ ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کر لے. اگر مہنگائی کنٹرول ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو تنخواہیں بڑھانے کی ضرورت ہی نہیں پیش آئے. دیکھیے 2 بڑے ایلیمنٹس ہیں, اگر آپ بہت ہی غور سے ڈیٹیل سے جو بجٹ میں اعداد و شمار دیے گئے ہیں اگر ان کو بہت ہی ڈیٹیل سے دیکھیں, ایک اس میں لکھا گیا ہے کہ 610 ارب روپیہ اکٹھا کیا جائے گا پیٹرولیم لیوی کی مد میں, جس کا مطلب یہ ہے تقریباً 25 سے 30 روپے فی لیٹر جو ہے اس کا ٹیکس لگے گا ہر پیٹرول کے لیٹر کے اوپر اور ڈیزل کے لیٹر کے اوپر. اب مجھے محسوس یہ ہو رہا ہے کہ حکومت شاید یہ سوچ رہی ہے کہ ان کو سعودی عربیہ سے کچھ سستا تیل یا ڈیفر پیمنٹ کے اوپر تیل مل جائے گا اور شاید ان کو یہ والا کام نہ کرنا پڑے. دوسرا ایشو یہ ہے کہ بہت سارے سوراخ جو واضح طور پہ نظر آتے ہیں, جیسے ہم نے بجٹ میں دیا ہے کہ 5,000 اور 800 ارب روپے کے ریونیو ٹیکسز اکٹھے کیے جائیں گے.
اگر آپ ریئلٹی بیس پہ دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ 5,000 ارب سے زیادہ اوپر نہیں جائیں گے، تو ایک 800 ارب کا سوراخ وہاں پہ نظر آتا ہے۔ ایسے بہت سارے اور سوراخ ہیں جو بجٹ کے اندر نظر آتے ہیں۔ شاید سوچا یہ جا رہا ہے کہ کسی سٹیج پہ ہم امریکہ کو قائل کر لیں گے اور امریکہ جو ہے وہ IMF کے اوپر پریشر ڈالے گا۔ یہ دو ایلیمنٹ جو ہیں، ایک سعودی عربیہ کا ایلیمنٹ تیل کے حوالے سے اور ایک امریکہ کا ایلیمنٹ IMF کے حوالے سے، اگر یہ پورے نہ ہوئے تو پھر جو بجٹ آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے اس کے نتیجے میں کئی آپ سمجھیں گے منی بجٹ لانے پڑیں گے، اور تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ 12 منی بجٹ آئیں گے۔ تقریباً ایک منی بجٹ ہر مہینے آئے گا۔ کسی مہینے گیس کے اوپر ٹیکس ہوگا، گیس کی قیمت بڑھائی جائے گی، کسی مہینے پیٹرول کی قیمت بڑھائی جائے گی، کسی مہینے بجلی کی قیمت بڑھائی جائے گی۔ تو یہ جو ایک قومی بجٹ آیا اس کو تو آپ بھول جائیں گے، اگلے 12 بجٹ میں آپ دیکھیے گا کہ ہر مہینے ایک منی بجٹ آپ کے سامنے آئے۔ ٹھیک ہے فاروق سلیم صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ قادر مندوخیل صاحب کھیلدار صاحب سے ہمارے ساتھ ہیں۔ اسی بجٹ کے حوالے سے کیا اپوزیشن اس بجٹ کو منظور کروانے میں حکومت کی جو کوشش ہے اس پہ رکاوٹ کامیابی سے ڈال پائے گی یا نہیں ڈال پائے گی؟ حکمت عملی اپوزیشن کی کیا ہوگی، اس پہ بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ٹو دا شو ناظرین، بجٹ پر ہماری بات ہو رہی ہے۔ فاروق سلیم صاحب، آپ کے انالیسس کے بعد بھی بریک میں قادر مندوخیل صاحب آپ سے کوئی سوال پوچھنا چاہ رہے تھے، تو مندوخیل صاحب آپ پوچھیں سوال ان سے جو وہ آپ کے کوئی کنسرنس تھے ان کے انالیسس پہ۔ فاروق سلیم صاحب، آپ نے فرمایا ہے کہ شاید یہ جو لیوی کے مد میں جو پیسے انہوں نے پیٹرول سے ادا کرنے، وہ شاید ان کو سعودی عرب سے امید ہو۔ کیا سعودی عرب نے جو نواز شریف صاحب کے دور میں جو قرض دیے تھے، کیا اس حکومت سے راتوں رات نہیں لیے جو چائنا سے قرض لے کے ان کو دیے؟ نمبر ایک بات۔ دوسرا سوال یہ ہے، دوسرا سوال آپ نے کہا شاید آپ نے سوال کیا کہ شاید امریکہ کی طرف کیا امریکہ نے فوجی آڈے نہیں مانگے؟ خود جا کے وزیر خارجہ نے ابھی پچھلے دنوں مانا کہ انہوں نے خواہش ظاہر کی ہے۔ تو اگر یہ لیوی کے پیسے بچانا ہے تو سعودی عرب تو کم سے کم نہیں دیں گے، امریکہ دیں گے تو ان کے پورا ملک تو پہلے سے ان کے حوالے ہے، مزید فوجی اڈے دے کے وہ شاید اس کو کچھ خیرات مل جائے۔ میرا یہ سوال آپ کے سامنے، آپ اس کو کیسے دیکھیں؟ فاروق سلیم صاحب، یہ جو کنڈیشن گورنمنٹ کی جانب سے لگائی گئی ہے ان ٹیکسوں کو کم کرنے اور لیوی نہ لگانے پر، اس کے ساتھ ساتھ IMF سے بھی کنڈیشنل کیا گیا ہے۔ فائنانس منسٹر نے یہ بھی کہا کہ شاید اس مرتبہ IMF کا ہمارے ساتھ تعلق یا جو بیہیویئر ہے وہ دوستانہ نہ ہو، تو مطلب پھر یہی ہے جو آپ کی بات ہے کہ منی بجٹس اور آئیں گے اور صورتحال عوام کے لیے ذرا فرینڈلی نہیں ہوگی؟ دیکھیے، 16 فروری کو IMF کا سٹاف اور حکومت پاکستان وزارت خزانہ کے درمیان ایک معاہدہ ہوا اور اس معاہدے کے 3 بڑے پلرز تھے۔ پہلا یہ تھا کہ 1200 ارب روپے کے اضافی ٹیکس لگائے جائیں گے، دوسرا یہ تھا کہ 900 ارب روپیہ اضافی بجلی کی بلوں کی مد میں اضافی اکٹھا کیا جائے گا، اور تیسرا تھا کہ 610 ارب روپے کے ٹیکسز ہوں گے جو پیٹرولیم لیوی کی مد میں ہوں گے۔ اب نظر یہ آ رہا ہے کہ بہت ساری کنڈیشنز جو وعدے کیے گئے تھے وہ بجٹ میں نظر نہیں آ رہے ہیں پوری طرح، تو شاید سوچا یہ جا رہا ہے کہ IMF ہمارے ساتھ بہت بڑی کوئی لچک دکھا پائے گی۔ اب میرا جو تجربہ رہا ہے عالمی مالیاتی اداروں کے ساتھ، ان کے جو پروگرامز ہیں جو آپ اگری کر چکے ہوتے ہیں اس کو ری نیگوشیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ جیسے ہمارے وزیر خزانہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم پروگرام کو ری نیگوشیٹ کریں گے، شاید اس میں کچھ لچک ہم اپنے دلائل پیش کریں تو کچھ چھوٹی موٹی سی لچک ضرور ہمیں مل جائے، لیکن پورا پروگرام نیگوشیٹ نہیں کیا جا سکتا، اور وہاں پہ وہ پھر قیاس رائی آ جاتی ہے کہ اگر ایسا بجٹ بنایا گیا ہے تو شاید امریکہ کو قائل کیا جائے گا، کیونکہ امریکہ کے جو IMF ایگزیکٹو بورڈ ہے اس میں تقریباً 8,31,000 ووٹ ہیں، یعنی کہ امریکہ کا جب ایک ہاتھ کھڑا ہوتا ہے تو 8,31,000 کھڑے ہوتے ہیں۔ تو بجٹ میں میں نے اپنے یہ دس واز مائی اوپینین، مجھے محسوس ایسا ہوا کہ جب تک یہ ممالک جو ہیں یہ کوئی انٹروین نہ کریں تو یہ بجٹ جس طرح بنایا گیا ہے اس طرح پورا ہوتا نظر نہیں آتا۔ ٹھیک ہے، کھیلدار صاحب، کیا گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دے پائے گی اپوزیشن بجٹ منظور کرانے میں؟ دیکھیں، بات یہ کہ جیسے مندوخیل نے کہا عددی اثر سے ہم بھلے تھوڑے کم ہو، مگر مجھے بتائیں کوئی بھی پارلیمنٹرین جو عوام کے ووٹ لے کر آیا ہے
जिस तरह फ़रक सलीम साहब ने कहा कि हर महीने बजट आए, पहले भी आपने देखा 4 बजट आए हैं, तो बजट के दूसरे दिन पेट्रोल बढ़ाया गया। तो हम कैसे ये कबूल करेंगे, किस तरह इनके जो झूठ का पलंदा जो उन्होंने सारा ये हेरा फेरी की है, तो इसको तो हम तो नहीं मानते, ना हम इसकी सपोर्ट करेंगे, ना हम इसको मंजूर करने देंगे। जितनी हमारे जो इत्तेहादी है, हम ख्याल हम सारे हैं मुत्तहिदा अपोजिशन, भरपूर हम चाहेंगे कि ये बजट पास ना हो। ऐसे लोग भी हुकूमती सफ़ों में भी हैं। और जो आपने देखा इसी कौमी असम्बली में हमने गिलानी साहब ने जीता, हमारी अक्सरियत नहीं थी, मगर जिनके ज़मीर आया उन्होंने वोट दिया, हम जीत गए। तो मैं समझता हूँ ज़मीर वाल जैसे वो हलकों में जाएंगे या आवाम का दर्द महसूस करते हैं, तो वो इस हुकूमत के बजट को भले कितना भी वो पार्टी से सपोर्ट नहीं करेंगे। मंदो साहब, आखिर में आप ही बता दीजिएगा कि रियलिस्टिकली स्पीकिंग, जो खेलदास साहब भी कह रहे हैं, गवर्नमेंट में भी कुछ लोग उनके मुताबिक ऐसे हैं जो बजट से नाखुश हैं, क्या गवर्नमेंट मंजूर करवा लेगी बजट हकीकतन में? खेलदास साहब ने जो बात की है मैं बिल्कुल से इत्तफाक करता हूँ कि 56 MNA हमारे पास 7 है और 83 इनके है और जहांगीर तरीन साहब के साथ 8 है। और उससे भी छोड़िए, अभी पिछले हफ्ते इनका जो MNA है नूर आलम खान साहब, उन्होंने क्या स्पीच की वो आप सब ने सुन लिए बिजली के हवाले से। तो मैं समझ रहा हूँ कि ये बजट ऐसी है कि मैं मिसाल के तौर पर मेरे हल्का NA2 फोरियान बल्दिया टाउन का, मुझे अपनी आवाम को मेरी हर स्पीच का जवाब देना पड़ता है, और इसी तरह हर MNA से जैसा लोग पूछते हैं उसे। तो मैं समझ रहा हूँ कि जो लोग इस बिल पे दस्तखत करेंगे, उसके हक में वोट देंगे, वो क्या मुंह दिखाएंगे अपने हल्के को, ये तो वो हल्के के लोग जा रहे हैं। तो इस वजह से हम उम्मीद कर रहे हैं कि थोड़ा सा आदाद शुमार में फ़र्क है, वो वफाकी हुकूमत में और पंजाब की हुकूमत में अगर अपोजिशन और कुछ ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया कादिर मंदोखेल साहब, खेलदास साहब, फ़रूक सलीम साहब हमारे साथ आप मौजूद थे, सारी सूरत हाल पर हमसे गुफ्तगू कर थे। नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान का सवाल से मुझे इजाज़त दीजिए, पाकिस्तान के दीगर सवालों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे अल्लाह ने के बाद।